नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज हम फिर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुए हैं जिसमें कि हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि 7 बातें अपनी बीवी को हरगिज़ हरगिज़ नहीं बताना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, तो ये बातें बयान करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, प्लीज़ दोस्तों, आप मेरे भाई हैं, मेरी मेहनत का फल आप चैनल पर पहली मर्तबा मेहमान बनकर तशरीफ़ लाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, यार दोस्तों में शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए हम बयान करते हैं वो 7 चीज़ें कौन सी हैं, वो 7 बातें कौन सी हैं जो अपनी बीवी से कभी भी बयान नहीं करना चाहिए। अगर आपने की तो आपकी ज़िंदगी बहुत मुसीबत बन जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो शुरू करते हैं इंशाअल्लाह ताला वो 7 बातें, और इस वीडियो को इतना शेयर करें, इतना फैलाएं कि बहुत तेज़ी के साथ हमारे सारे भाइयों तक पहुंच जाए ताकि वो भी इन बातों को सीख लें। सदक़े जारिया समझकर आप फैला दें, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस-सदक़तु रद्दुल बला, सदका बलाओं को टाल देता है। जी हाँ दोस्तों, तो मैं बयान कर रहा था कि 7 बातें ऐसी हैं जो अपनी बीवी को कभी नहीं बताना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, सबसे पहली बात यह है कि कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी दूसरी औरत की तारीफ नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर किसी दूसरी औरत की तारीफ आपने की तो उसको अच्छा ना लगेगा और वो आप पर शक करने लगेगी। जी हाँ दोस्तों, ये औरत के अंदर बहुत बड़ी बीमारी होती है कि आपने किसी भी औरत की उसके सामने तारीफ की तो आपकी बीवी आप पर शक करने लगे, शक की नज़र से देखेगी। जी हाँ मेरे दोस्तों, और दूसरी बात यह है कि कभी भी अपनी बीवी पर आप हाथ ना उठाएं, यानी मारने के लिए हाथ ना उठाएं, इसलिए कि आपने अगर उसको मारा तो वो हिरासा होगी, थोड़ा दिल करेगी, इसलिए कि औरत की ज़िंदगी मर्द से शुरू होती है और मर्द पर ख़त्म हो जाती है। उसने आपके लिए अपने माँ बाप, भाई बहन, रिश्तेदारों को सबको छोड़ दिया। अब सिर्फ वो समझती है कि मेरा शौहर ही मेरे लिए सब कुछ है। जी हाँ दोस्तों, तीसरी बात यह है कि कभी भी किसी परेशानी या मुसीबत के वक्त अपनी बीवी के सामने ना रोएं। बहुत ही दोस्तों, ये बहुत ही गहरी बातें हैं। हाँ, अगर समझ में आ जाए, अल्लाह ताला दिमाग में उतार दे, कितनी भी परेशानी आ जाए आप अपनी बीवी के सामने ना रोएं, क्योंकि बीवी, हर औरत ये सोचती है कि मेरा शौहर हिम्मती हो और बुज़दिल ना हो, बहादुर हो, मुसीबतों से लड़ने वाला हो। चौथी बात यह है कि कभी भी अपनी बीवी को ये ना बताएं कि मेरी आमद कितनी है, कमाई कितनी है, ये कभी ना बताएं, इसलिए कि अगर आपकी आमद कम है तो आपकी बीवी सोचेगी कि ये, क्योंकि औरत नाक़िसुल अक़्ल होती है, वो सोचेगी कि ये बहुत कम कमाता है और फलां का शौहर, फलां इंसान इतना कमाता है, इतना कमाता है,
سمجھے، اور آپ نے اپنی کمائی اس کو فل بتا دی، آپ کی آمد زیادہ ہے، اچھی خاصی ہے ماشاءاللہ، اور آپ نے بتا دیا تو پھر وہ آپ سے فضول خرچی کروانا شروع کر دے گی۔ جی ہاں دوستو، وہ خود بھی کرے گی اور آپ سے بھی اول جلول جگہ بے جگہ پیسہ خرچ کروائے گی۔ اس لیے آپ، چوتھی بات ہے یہ کہ آپ اپنی بیوی کو یہ نہ بتائیں کہ کتنا کماتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، آگے بڑھتے ہیں۔ پانچویں بات ہے کہ اپنی بیوی کو اپنا راز نہ بتائیں، یعنی راز کی بات ہرگز نہ بتائیں، کیونکہ عورت بہت اوچھے دل کی ہوتی ہے، وہ بہت جلدی اس کے پیٹ میں کوئی بات رکتی نہیں ہے، وہ فوراً جب تک کسی سے بیان نہیں کر دیتی اس کو سکون نہیں ملتا۔ جی ہاں دوستو، اس کو سکون نہیں ملتا، اس لیے اس کو کبھی راز کی بات ہرگز نہ بتائیں۔ سمجھ میں آئی دوست؟ ٹھیک ہے، یہ پانچویں بات ہے۔ اب چھٹی بات کون سی ہے؟ اپنی بیوی کے سامنے کبھی بھی اپنے ماں باپ بھائی بہن کی برائی نہ کریں۔ آپ اپنے ماں باپ بھائی بہن کی برائی اپنی بیوی کے سامنے کبھی نہ کریں، ورنہ وہ آپ کو اور آپ کے ماں باپ کو، آپ کے بھائی بہن کو نظر سے گرا دے، اور پھر وہ آپ کے سامنے بھی آپ کے والدین کو، آپ کے بھائی بہن کو برا کہنے لگے گی، پھر آپ کو خود سننا پڑے گا۔ اس لیے کہ آپ نے خود ایک دن اپنے ماں باپ اور بھائی بہن کی برائی کی اس کے سامنے، اس لیے کبھی بھی اپنے ماں باپ بھائی بہن کی کبھی بیوی کے سامنے برائی نہ کریں۔ جی ہاں دوستو، سمجھ میں آ گیا؟ اب ساتویں بات یہ ہے کہ اس کے ماں باپ کی، یعنی عورت کے ماں باپ کی بھی، اس کے گھر والوں کی، آپ عورت کے سامنے، اپنی بیوی کے سامنے کبھی برائی نہ کریں۔ اس کو یہ بھی اچھا نہیں لگتا ہے، اور یہ کوئی اچھی باتیں بھی نہیں ہیں۔ اس کے میکے والوں کی آپ اس کے سامنے برائی نہ کریں۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ ہوئی 7 باتیں۔ کتنی باتیں؟ یہ 7 باتیں ہو۔ ان 7 باتوں پر آپ عمل کر گئے تو انشاءاللہ زندگی میں انقلاب آ جائے۔ جی ہاں دوستو، تو یہ بہت ہی کامیاب باتیں ہیں، بہت تیزی کے ساتھ آپ ان پر عمل کریں اور دوسرے اپنے بھائیوں تک پہنچائیں۔ جی ہاں دوستو، انشاءاللہ تعالی پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، یار دوستوں میں ضرور اس کو پہنچائیں۔ بہت ہی کامیاب باتیں ہیں۔ اللہ تعالی ہم اور آپ سب کو کربلا والوں کا صدقہ عطا فرمائے، آمین، بجاہ سید المرسلین۔